डियर स्टूडेंट्स, रिसर्चर्स एंड टीचर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर हुमैरा बानो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अपने चैनल यूनानी विजडम के साथ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट लेक्चर सीरीज़ और उसके तहत कोआ का कॉन्सेप्ट देख रहे थे और हमने पिछली बार सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिए थे। आज हम देखेंगे क़ुव्वत तबैया यानी पावर ऑफ फिजियोलॉजी का सब डिवीज़न। इसके तहत कौन सी कोआ और है जिसमें इंसानी में कार फरमा होती हैं। तो इसमें सबसे पहले आती है क़ुव्वत शख्सिया। दिस पावर इज़ अ वाइटल एस्पेक्ट ऑफ क़ुव्वत तबैया। ये क़ुव्वत तबैया का वाइटल एस्पेक्ट है, रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेवलपमेंट एंड सस्टेनेबिलिटी ऑफ द पर्सन। किसी भी इंसान को की ज़िंदगी को और उसकी शख्सियत को बाकी रखने के लिए जो क़ुव्वत कार फरमा होती है, जिसमें इंसानी में, उसका नाम क़ुव्वत शख्सिया है। इट इंटरेक्ट्स विद फूड टू इनेबल द ग्रोथ ऑफ द ह्यूमन बींग्स which governs adaptation, assimilation and utilization of nutrition within the body. Because nutrition is fundamental to growth, this power manifests prior to other faculties. तो हम देखते हैं कि जिसमें इंसानी जो है कैसे ग्रो करता है। इसमें स्टेजेस होती हैं, फिर इंसान इस स्टेज में पहुंचता है, उसके बाद फिर इस स्टेज में पहुंचता है। तो ये जो ग्रोथ का प्रोसेस है, किसी भी इंसान की पर्सनालिटी को ग्रोन अप करने के लिए और उसको बाकी रखने के लिए ये क़ुव्वत जो होती है, ये क़ुव्वत शख्सिया कहलाती है। क़ुव्वत शख्सिया की फर्दर और स्पेशलिटी है, और जब तक वो इस डेफिनेशन में कोई क़ुव्वत नहीं आए, उसको क़ुव्वत शख्सिया नहीं कहेंगे हम। When this power dispose for the nutrition to the body is called गाजिया, यानी कि जो तग़ज़िया पहुंचाती है जिसमें इंसानी को, उसको हम गाजिया तो कहते हैं यूनानी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और ये गाजिया भी जो होती है, ये भी क़ुव्वत तबैया की सब डिवीज़न में शामिल है। तो विच इज़ responsible for growth in the body by 3 dimension upon which is required to work, then its power is the called क़ुव्वत नामिया। यानी क़ुव्वत शख्सिया जो होती है, उसको ग्रोन अप करने के लिए जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है या न्यूट्रिशन में जो एक्शन करती है, जो जैसे हमने यहाँ पढ़ा ना कि ये गवर्न करती है एडाप्टेशन के लिए and assimilation and utilization of the nutrition। तो ये जो क़ुव्वत काम करती है, उसको तिब ने क़ुव्वत गाजिया कहा है। लेकिन क़ुव्वत गाजिया जब एक मखसूस अंदाज से जिस्म में असर पजीर होती है या अपने अफ़ाल को अंजाम देती है, तो उस वक्त तो उसको क़ुव्वत नामिया कहा गया है। यानी कि वो क़ुव्वत जो नमू करती है या नमू पैदा करती है जिस्म में, उसको क़ुव्वत नामिया का नाम दिया गया, ठीक है। यानी ये क़ुव्वत नामिया है। क़ुव्वत नामिया जो होती है इन्हांसर ऑफ द बॉडी है। दिस पावर वर्क्स फॉर द प्रोडक्शन ऑफ एसेंस टू रिप्लेस द यूज्ड एसेंस। यानी कि ये बॉडी के वो पार्टिकल्स या वो न्यूट्रिशन प्रोड्यूस करती है या जो इस्तेमाल होते रहते हैं, उनका रिप्लेस करने के लिए, जिसको हम लोग बदले मातहल्लल कहते हैं। तो बदले मातहल्लल उसको देने के लिए, प्रोवाइड करने के लिए जो क़ुव्वत काम करती है, वो क़ुव्वत नामिया है, ठीक है। द पावर दैट इनेबल द बॉडी टू ग्रो इन द 3 डायमेंशन इज़ कॉल्ड क़ुव्वत नामिया। क़ुव्वत नामिया की ये स्पेशलिटी होती है कि ये जिस्म में हमेशा 3 डायरेक्शन में उसको ग्रोथ देती है। सिर्फ लीनियर भी नहीं होती, सिर्फ विड्थ में भी नहीं होती, और सिर्फ डेप्थ में भी नहीं होती। यानी कि इसका एक्शन जो है 3 डायमेंशन में होता है। जब तक ये 3 डायमेंशन में काम नहीं करे, ये क़ुव्वत नामिया नहीं कहलाएगी, ठीक है। ये क़ुव्वत नामिया नहीं कहलाएगी। तो बिल्कुल सेम प्रोपोर्शन में वो अपना काम करती है और सेम प्रोपोर्शन में ग्रोथ करती है, बॉडी के किसी सेल का या पूरे बॉडी का।
جب تک یہ 3 ڈائریکشن میں، اقطار میں، طول میں اور گہرائی میں یعنی عمق میں کام نہیں کرے گی، تب تک یہ قوت نامیہ نہیں کہلائے گی۔ تو یہی آج کا مین کنسیپٹ تھا، اور اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ ان دا کنٹیکسٹ آف فوڈ کنٹرول امپلائز دیٹ نرشمنٹ یعنی غذا، مین کام جو ہے کیا ہے، وہ غذا پرووائڈ کرنا ہے، از ناٹ میئرلی ٹیکن ان اٹس ایکٹیو غذا، ٹھیک ہے، یعنی بالفعل غذا بالفعل، بٹ آلسو ان دا پوٹینشیل فارم آف دا غذا بالقوہ، یعنی یہ غذا پہ جس طرح عمل کرتی ہے تو وہ غذا کس طرح کی ہے۔ طب کے لحاظ سے یہ غذا کا جو کنسیپٹ ہے یہ 2 ہے۔ ایک کنسیپٹ پہلے یہ بنتا ہے غذا بالقوہ۔ غذا بالقوہ کس کو کہتے ہیں؟ نیوٹریشن ان اٹس لیٹنٹ اور پوٹینشیل اسٹیٹ possessing inherent properties that can be transformed into the sustenance when activated، ٹھیک ہے، یہ پہلا اس کا شکل ہے۔ اس میں غذا بالقوہ موجود ہوتی ہے، یعنی اس میں نیوٹریشن کے کنٹینٹس موجود ہوتے ہیں۔ جو غذا ہم کھاتے ہیں اس میں نیوٹریشنل پارٹیکلس یا کنٹینٹس موجود ہوتے ہیں بائی دا کوانٹٹی، تو یہ کہلاتا ہے غذا بالقوہ، ٹھیک ہے۔ یہ بڑا فگر ہے، یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہم نے یہ نیوٹریشن لیا، یہ ہمارے جی آئی ٹی میں ہوا، اس کے پارٹیکلس ہوئے چھوٹے چھوٹے، اور پھر یہ اس طرح سے یہاں پہ ہمارے لیور کا حصہ بنا، لیور میں اس کا میٹابولزم ہوا پراپر، اور پھر یہ بلڈ کے تھرو ہمارے ہارٹ میں پہنچا، اور ہمارے ہارٹ کے تھرو پھر یہ پمپ ہو کے پورے باڈی میں سرکولیٹ کر کے، اور لاسٹ میں تھرو کڈنی جو ہے اس کا جو ویسٹ ہوتا ہے وہ انفلٹریٹ ہو کر ایکسکریٹ آؤٹ ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارا تھا غذا بالقوہ۔ اب ہم دوسرا اسپیکٹ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں دوسرا پورشن ہے غذا بالفعل، غذا بالفعل، ٹھیک ہے، غذا بالفعل یہ دوسرا امپورٹنٹ کنسیپٹ ہے غذا کے متعلق طب یونانی کا۔ اس میں نیوٹریشن جو ہوتی ہے وہ اپنے ایکچولائزڈ فارم میں آ جاتی ہے، یعنی کہ یہ ہمارے اعضا کا یا اعضا متشابہ کا حصہ بن جاتی ہے، اور یہ پروسیس سارے پروسیس سے گزر کر کے یہ باڈی میں ایکشن، یعنی جو ایکشن ریکوائرڈ ہے کسی بھی سیل میں، یہ وہاں تک پہنچ جاتی ہے۔ تو جب یہ اس شکل میں پہنچ جاتی ہے تو پھر ہم اس کو غذا بالفعل کہتے ہیں۔ تو یہ طب یونانی کا 2 بڑا کانسیپٹ ہے غذا کے متعلق، اور اسی نام سے طب میں جہاں کہیں بھی تغذیہ یا غذا کا ذکر آتا ہے یہی 2 کانسیپٹ یا یہی 2 ٹرم اصطلاح استعمال ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں آج سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ غذا بالقوہ اور غذا بالفعل کیا ہے، اور کس طرح سے اس میں قوت غازیہ اور قوت نامیہ اس میں اثر انداز ہوتی ہے، اور کس طرح سے اپنے افعال کو انجام دیتی ہے۔ آپ لوگوں کے لیے ایک سوال ہے آج، یہ سوال ہے کہ از اوبیسٹی ڈس فنکشن آف قوت نامیہ؟ کیا قوت نامیہ کا جو ہے پراپر فنکشن نہ کرنا ہی جو سمن مفرد بنتا ہے، یا سمن مفرد کا مین کاز جو ہے کیا قوت نامیہ کی فنکشنالٹی کا ڈسٹربنسز ہے؟ اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتی ہوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔